ड्रामे का इख्तिताम अगर हो सैड तो व्यूअर्स भी हो जाते हैं सैड, लेकिन एक अच्छे इख्तिताम के साथ ड्रामा देखा जाए जिसकी रेटिंग भी हैप्पी हो तो मज़ा दुबाला हो जाता है। तो चलिए आज के सब्जेक्ट किए हैप्पी ड्रामास को ज़रूर देखिएगा। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें। ड्रामा सीरियल मुकाबिल उन ड्रामास में से था जिन्होंने न सिर्फ तफरीह बल्कि एक से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इन्फो भी पेश की। ये एक नौजवान खातून की कहानी थी जिस पर उसके वालिदैन ने एतमाद किया और इस एतमाद ने उसकी ज़िंदगी के अवाइल सालों में किस तरह उसकी शख्सियत को तश्कील दिया और उसकी ज़िंदगी के पूरे सफ़र को अच्छी तरह से अहाता किया गया। ख़ास तौर पर तमाम वालिदैन के लिए ये एक मजबूत पैगाम है। इस पूरे ड्रामे का बेहतरीन हिस्सा ये था कि जिस तरह ये ख़त्म हुआ। मरकज़ी किरदार परीसा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने माजी के बारे में बात करने का फ़ैसला किया। परीसा की वालिदा भी एक मुखलिसाना माफ़ी चाहती थीं। एक वक्त था जब परीसा अपने वालिदैन के सामने उसके साथ किया हुआ जिक्र नहीं कर सकती थी, लेकिन अब उसे लाखों लोगों के सामने बच्चों के साथ ज़्यादती के ख़िलाफ़ बोलने की हिम्मत थी। ड्रामे के पूरे पैगाम का खुलासा इंतहाई दिल को छू लेने वाले अंदाज में पेश किया गया जब परीसा ने प्रेस के सामने अपना हाले दिल बयान कर डाला। ये यकीनी तौर पर एक पुरअसर अंदाज था। ड्रामा सीरियल मेरा नाम यूसुफ है। ट्रेन से शुरू होने वाली मोहब्बत की वो कहानी जिसने सभी नौजवानों को अपने साथ इन्वॉल्व कर दिया था। इस ड्रामे में मुआशरे के बहुत से पहलुओं को दिखाया गया। ड्रामे में दिखाया गया कि मज़हब को किस तरह बहुत से लोग अपने ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस ड्रामा सीरियल में ताकतवर स्क्रिप्ट, रूह को हिला देने वाले मुकालमे और महरीन जब्बार की बेहतरीन डायरेक्शन ने ड्रामे को लाजवाब बना दिया। इस ड्रामा सीरियल की सबसे ख़ास बात ये थी कि ड्रामे के ओपनिंग सीन्स इंतहाई खूबसूरत थे। इस ड्रामा सीरियल में इख्तिताम भी खुशकन था, बल्कि इसमें ज़बरदस्त पैगामात भी थे। आफिया बेगम एक ऐसी औरत थी जिसके शौहर ने उसकी कभी कदर नहीं की और उसने आखिर में अपने बेवफा शौहर को छोड़ने का फ़ैसला किया। वो तमाम लोग जो खलीलुर रहमान कमर को मर्दों को माफ़ करने पर तनकीद करते हैं, उन्हें यकीनी तौर पर इस ड्रामे को देखने की ज़रूरत है। और सबसे अहम इसका इख्तिताम। इस आखिरी किस्त ने नाज़रीन को अपनी नशिस्तों के किनारे पर बिल्कुल आखिर तक रखा। मुकालमे गैर मामूली थे और इस आखिरी किस्त का बेहतरीन पहलू ख़वातीन की मुस्बत नुमाइंदगी था। ड्रामा सीरियल ज़न मुरीद मुकम्मल तौर पर एक मुख्तलिफ ड्रामा था। ये पहला मौका नहीं था जब हमने अपने टेलीविज़न पर एक ऐसा ड्रामा देखा जिसमें मर्दों के ज़ेर असर माशरे में ख़वातीन को दरपेश मसाइल से निपटा गया हो। ताहम ये पहला मौका था जब किसी ने इस मसले पर रोशनी डालने की कोशिश की और इस बात पर रोशनी डाली कि कानून बनाना काफ़ी नहीं बल्कि कानून पर अमलदारी भी की जाए। इस ड्रामे की सबसे अहम बात यह है कि लोगों की जहनियत को बदलने की कोशिश की जाए। ड्रामे में आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग थे जिन्होंने सजाद के काम की तायद की। अगरचे ज़न मुरीद जैसे ड्रामास को खुशगवार एंड देना कोई आसान काम नहीं था, लेकिन मुसन्निफ़ ने बड़ी महारत से ड्रामे को हैप्पी एंडिंग दी। ड्रामा सीरियल उडारी कहानी है 3 औरतों की जो मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखती हैं। इस ड्रामा सीरियल की कहानी गांव में रहने वाली एक ऐसी लड़की से शुरू होती है जो शादियों में गाने गाती है, लेकिन गांव में उन्हें मिरासी समझा जाता है और उन्हें अजीब तरह के नाम दिए जाते हैं जिस पर ये लोग दिल बर्दाश्ता भी होते हैं, लेकिन रफ्ता रफ्ता अपनी ज़िंदगी से समझौता कर लेते हैं। हर तरह के अलकाबात से नवाजे जाने के बाद बिलाखिर लड़की मीरा एक शहर से आई लड़की मिली की नज़रों में आ जाती है। मिली एक म्यूज़िक बैंड से ताल्लुक़ रखती है और वो उसके गाने को रिकॉर्ड करके अपने बैंड के बाकी दोस्तों को सुनाती है। इसके साथ साथ दूसरी तरफ कहानी है ज़ेबो की, जिसकी माँ ने एक दूसरे शख्स से शादी कर ली क्योंकि उसका शौहर काफ़ी अरसे से वफ़ात पा चुका था और वो बेवकी की ज़िंदगी गुजार रही थी। ऐसे में जब उसने इम्तियाज़ के जैसे लड़के से शादी की तो इम्तियाज़ को लोगों ने भड़काना शुरू कर दिया कि तुम तो गबरू जवान हो, तुमने एक बूढ़ी औरत से शादी क्यों की। बस इसी बात पर इम्तियाज़ ने अपनी ही बच्ची को ज़्यादती का निशाना बना डाला। और इस ड्रामा सीरियल में बहुत सारे ऐसे लेसन्स हैं जो शायद ही हमें किसी और ड्रामे में देखने को मिलते हैं। ड्रामा सीरियल कैसा है नसीबा अगरचे खासा ट्रॉमेटिक ड्रामा था,
مگر یہ ایک مقبول پاکستانی ڈرامہ تھا جس میں کافی سارے سوشل ایشوز کو بھی ڈسکس کیا گیا۔ اس کی کہانی انتہائی دلچسپ تھی اور یہ آج تک سب سے زیادہ دیکھے جانے والی سیریل تھی۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ 2019 میں جب ہیروئن اپنے شوہر اور ساس کے ساتھ ملائیشیا جاتی ہے تو اس کے والد کی بہن بھی ہوتی ہے، تو حقیقت اس سے بالکل مختلف ہوتی ہے جس کا وعدہ اس نے شادی کے وقت کیا تھا۔ مریم کو اپنی شادی میں بہت زیادہ مشکلات سہنا پڑتی ہیں اور اسے بعد میں پتہ چلتا ہے کہ باہر ملک میں آ کر بھی زندگی گزارنا آسان نہیں۔ اس ڈرامے میں دکھایا گیا کہ والدین کے لیے بیٹیوں کی شادی کرتے ہوئے خاندان کے دباؤ میں نہ آنا کتنا ضروری ہے۔ بہت ساری پاکستانی لڑکیاں شادی کر کے بیرون ملک چلی جاتی ہیں، لیکن یہ ان کے لیے اچھا تجربہ نہیں ہوتا، یا جیسا انہوں نے سوچا ہوتا ہے ویسا کچھ بھی نہیں ہوتا، بلکہ وہاں جا کر انہیں نوکری بھی کرنا پڑتی ہے اور مختلف کام کر کے نہ صرف اپنا بلکہ اپنے شوہر کا خرچہ بھی اٹھانا پڑتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی کافی دلچسپ تھی۔ اس ڈرامے نے ایسی تمام خواتین کو یہ امید دی کہ ان کا ایک مستقبل ہے، حالانکہ ان کا ماضی گزر چکا ہوتا ہے جس میں وہ برے سے گزریں۔ اس ڈرامے کا ان خواتین کو بہت زیادہ پسند آیا۔ ڈرامہ سیریل ڈر سی جاتی ہے صلا عموماً خواتین کو کمزور بنا کر پیش کیا جاتا ہے، لیکن اس ڈرامہ سیریل میں سوچ کو غلط ثابت کیا۔ اس ڈرامے میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک لڑکی جو بار بار ڈر جاتی تھی اور اپنے مسائل کا ذکر کسی سے نہیں کرتی تھی، بالآخر کتنی بہادر اور مضبوط ہو گئی۔ اس ڈرامہ سیریل میں والدین کے لیے بھی بہت اہم پیغامات تھے۔ یہ ان ڈراماز میں سے ایک تھا جس میں شادیوں کی پیچیدگیوں سے لے کر خاندانی نظام کی حدود تک کا احاطہ کیا گیا۔ آخر قسط کے ہر ایک منظر کو خوبصورتی سے قلم بند کیا گیا اور اسے عمدہ طریقے سے شوٹ بھی کیا گیا۔ اس ڈرامہ سیریل میں سزائیں بھی قابل اطمینان تھیں۔ ڈر سی جاتی ہے صلا نے بہت سے مختلف مسائل کو اجاگر کیا۔ ڈرامہ سیریل میری گڑیا ایک انتہائی پریشان کن اور طاقتور ڈرامہ تھا۔ اس میں بچوں کے ساتھ زیادتی اور قتل کے ایک اہم مسئلے کو اجاگر کیا گیا۔ ڈرامے کے بہت سے مختلف ٹریک تھے، لیکن اس ڈرامے کا سب سے اہم حصہ یہ تھا کہ یہ کیسے ختم ہوا۔ یہ ایک ایسے وقت میں نشر ہوا جب بچوں کا اغوا اور قتل ایک سنگین مسئلہ تھا۔ میری گڑیا کے متاثرین کے خاندانوں کے ساتھ ساتھ معاملات کی نگرانی کرنے والوں کے لیے بھی کئی اہم پیغامات تھے۔ آخر اس کا سب سے خوش کن حصہ اور اس پر فیصلہ کافی خوش کن تھا۔ اس فیصلے نے ایک اہم پیغام دیا جو وقت کی ضرورت تھی۔ بالکل اسی طرح سیریل کلر اور ریپ کرنے والے کو سزا دی جانی چاہیے، اور یہ ایسی چیز نہیں جو ہمیں دوسرے ڈراماز میں دیکھنے کو ملی ہو۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا کہانی نہیں تھی، لیکن جس طرح اسے اسکرین پر پیش کیا گیا اس نے ناظرین کو مکمل طور پر جیت لیا۔ یہ کہانی نئی نہ تھی، مگر ایک شکر گزار عورت کی تھی جس کی شادی اس سے زیادہ عمر کے مرد کے ساتھ کر دی جاتی ہے۔ اگرچہ اسے شوہر سے محبت اور عزت ملتی ہے، مگر وہ اس کی کوئی قدر نہیں کرتی۔ ڈرامہ الفت کی خاتون کو منفی کردار کے طور پر پیش کیا گیا، لیکن جس طرح اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہوا وہ ڈرامے کا بہترین حصہ تھا۔ ناظرین نے اختتام کو بالکل پسند کیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ آخر میں وہ ہر ایک کو مل ہی جاتا ہے جس کا وہ مستحق ہوتا ہے، اچھا یا برا۔ ڈرامہ سیریل مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے۔ ہم یہ جملہ کتنی بار سنتے ہیں، مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے؟ شاید ہی کبھی، کیونکہ عام طور پر معاشرے میں لوگ والدین کو صرف اس وقت مبارکباد دیتے ہیں جب انہیں لڑکے سے نوازا جاتا ہے۔ بیٹیوں کی پیدائش کو عام طور پر بوجھ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، اور یہی اس ڈرامے کو نمایاں کرتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی نے ایک طویل عرصے کا احاطہ کیا جس میں دکھایا گیا کہ ایک عورت جب 4 لڑکیوں کو جنم دیتی ہے اسے اس کے شوہر نے گھر سے نکال دیا، لیکن بڑے ہو کر اس کی بیٹیاں ہی اس کی طاقت بنیں۔ کہانی حقیقت پسندانہ تھی اور اس کا اختتام غیر معمولی تھا۔ یہ اینڈ ہر لحاظ سے اثر انگیز تھا۔ ڈرامہ سیریل دل لگی ایک ڈیفرنٹ کہانی تھی جس میں خاتون لیڈ کے ساتھ کوئی اور نہیں تھا۔ ڈرامے کی خاتون لیڈ نے لوگوں کو کسی بھی چیز سے زیادہ بات کرنے کے لیے دیا۔ ہمایوں سعید اور مہوش حیات کی کیمسٹری اس ڈرامے کی کامیابی اور مقبولیت کی ایک اور وجہ تھی۔ دل لگی کی آخر کس جذباتی تھی اور آخر تک دیکھنے والوں کو اندازہ نہیں تھا کہ ہیرو زندہ رہے گا یا نہیں۔ مکالمے خوبصورتی سے لکھے گئے، مضبوط کردار آخر تک مضبوط رہا۔ دل لگی دیکھنے والے ناظرین کو اس کی آخر قسط ہمیشہ یاد رہے گی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ
हैप्पी एंडिंग ड्रामास पर मबनी था। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।